मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आज इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब सारा दिन शर्म से डूब मरने के मुकाम पर स्विमिंग करते रहे। खुशामद में इस हद तक आगे निकल गए कि चापलूसी का केटू बना दिया और फिर सलूट भी फिसल गया। फिर उसके साथ इसी वीडियो में बात करेंगे कि अब ये जो 50 करोड़ डॉलर की कहानी है, ये क्या कहानी है, क्योंकि इससे पहले भी कुछ खबरें इस तरह से आई और पाकिस्तान के मीडिया ने नहीं बताई। फाइनेंशियल टाइम्स ने कुछ बातें ऐसी बताई कि मादनियात की कुछ खेप जो है वो भिजवा दी गई है। अब बड़े दावे किए जा रहे हैं, मजीद दावे किए जा रहे हैं और किसकी जानिब से किए जा रहे हैं ये भी आपको बताएंगे। और साथ ही जनाब अब से 1.5 या 2 घंटे के बाद पाकिस्तान में इंटरनेट 18 घंटों के लिए बंद कर दिया जाएगा। सवाल यह है कि क्या वजह यही है जो बताई जा रही है या इसके पीछे कुछ और जनाब वजूहात भी हो सकती हैं। वीडियो का आगाज करते हैं जनाब, और आगाज में रिक्वेस्ट यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जो है वो जरूर दिया करें। कमेंट आपके जरूरी हैं ताकि पता चले कि आपके जहन में क्या है या कोई कमी कुताही है तो वो भी बेहतर होता है। कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर किया करें जनाब। सबसे पहले जनाब बात कर लेते हैं कि आज वो मुआहिदा जो गजा अमन मुआहिदा जिसको कहा जा रहा है उस पर साइन कर दिए गए स्टेक होल्डर्स की जानिब से। डोनाल्ड ट्रंप ने भी उस पर साइन कर दिए, लेकिन उस मुआहिदे से पहले एक नाजायज मुल्क की नाजायज पार्लियामेंट में खड़े होकर डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं उन्होंने आज खिताब किया और उस नाजायज मुल्क के नाजायज वजीर आजम के लिए जो तारीफी अल्फाज उन्होंने बोले वो पूरे पाकिस्तान के मीडिया पर दिखाए गए। ये शर्म से डूब करने का मुकाम पाकिस्तान के मीडिया के लिए भी था कि जहां पर उस नाजायज वजीर आजम के हक में डोनाल्ड ट्रंप तारीफें कर रहा था, वहीं पे पार्लियामेंट में खड़े होकर और ये कह रहा था कि मेरी बेटी जो है वो खुद यही मजहब जो है वो उसने इसको कबूल किया है। आपने वो पूरी अगर तकरीर सुनी है, उसके बाद शहबाज शरीफ साहब की वो स्पीच सुने जो उन्होंने मुआहिदा होने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी या जिसमें तमाम जो सरबराह थे डोनाल्ड ट्रंप समेत उन्होंने खिताब किया तकरीब के साथ से। उसमें जो गुफ्तगू की, उस गुफ्तगू के अंदर शहबाज शरीफ साहब आखिरी हद तक चले गए। ऐसे नहीं लोग इनको चेरी ब्लॉसम कहते कि इनका बस नहीं चल रहा था कि ये डोनाल्ड ट्रंप के आगे लेट जाएं। और बाकी लोग भी जो पीछे फ्रेम में खड़े थे, जिसमें बरतानिया के वजीर आजम के स्टॉमर भी थे और डोनाल्ड ट्रंप साहब की अपनी शक्ल इस तरह की लग रही थी, उनको खुद यकीन नहीं आ रहा था कि ये मेरे बारे में इस तरह की बातें कर रहे हैं। और फिर जो खातून खड़ी थी उन्होंने तो बकायदा मुंह पे इस तरह हाथ रख लिया था। आप जाके वो विजुअल्स देखें कि आप इस कदर जो है वो चापलूसी में आगे गए, केटू बना दिया आपने और फिर एंड पे सलूट की भी बात कर दी आपने। अब शहबाज शरीफ साहब ने जनाब वहां पर क्या गुफ्तगू की जरा वो सुनिएगा और वो तकरीर डोनाल्ड ट्रंप की जहन में रखिए जो आज ही की गई और पाकिस्तान के मीडिया पे वो दिखाई भी गई। वो नाजायज मुल्क के नाजायज वजीर आजम के हक में नारे लगते रहे हैं पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीनों पर। अब जनाब शहबाज शरीफ साहब उन्हीं डोनाल्ड ट्रंप के बारे में क्या फरमा रहे हैं। कहते हैं कि अमन की कोशिशों में डोनाल्ड ट्रंप का अहम किरदार है, नाकाबिले फरामोश है। ट्रंप हकीकत में अमन के लिए किरदार अदा कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं सदर ट्रंप अमन के लंबरदार हैं। उन्होंने पाक भारत जंग रुकवाने में अहम किरदार अदा किया, जनूबी एशिया में अमन कायम करके लाखों जानें बचाई। आज गजा के लिए अहम और तारीखी दिन है। अनथक मेहनत से गजा में अमन कायम हुआ है। सदर ट्रंप को एक बार फिर नोबल इनाम के लिए नामजद करने का ऐलान करते हैं। क़याम अमन के लिए हम सब ने मुश्तरका कोशिशें की। अमीर कतर और दीगर दोस्त ममालिक का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मिस्र पहुंचने पर वजीर आजम ने कहा था बहादुर और साबित कदम फलस्तीनी अवाम एक आज़ाद रियासत के हकदार हैं। सदर ट्रंप की शानदार क़यादत गैर मुतज़लज़ल अज़्म के बगैर हम ये तारीखी लम्हा ना देख पाते। सदर ट्रंप की खुसूसी तवज्जो जुस्तजू से ही जो कत्लो गारत है इसको रोकना मुमकिन हुआ। आज की तकरीब नस्लकशी के एक बाब के इख्तिताम की निशानदही करती है। आलमी बरादरी को यकीनी बनाना चाहिए कहीं भी ऐसा दोबारा ना हो। फलस्तीनी आज़ाद फलस्तीन जिसका दारुल हुकूमत अल कुद्स हो, इसमें रहने का हक रखते हैं। तो जनाब मादरत के साथ सवाल एक ये है कि जिस मुआहदे पे आज दस्तखत किए गए हैं, जब ये 22 या 23 नुकात सामने आए थे ना, डोनाल्ड ट्रंप ने जब ट्वीट किया था और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने भी जल्दबाजी में एक ट्वीट दागा और इसकी हमायत की, फिर बड़ी तनकीद हुई। फिर इसहाकडार साहब आए, पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें वो उन 22-23 नुकात को डिफेंड करते रहे। उन्होंने कहा हमारे पास और चारा कोई नहीं है, हमने अल्लाह रसूल के लिए किया है,
ہم نے مرنے کے لیے یہ کیا کہ جناب مرنے کے بعد ہم نے جواب دینا ہے، ایسی باتیں سنیں گی. لیکن جب ان کو پتا چلا کہ سب کچھ جو ہے وہ ابھی فیور میں نہیں جا رہا، پھر پاکستان کی عوام کو ایک لولی پاپ لپیٹ کے اوپر میٹھا لولی پاپ دیا گیا. اور وہ لولی پاپ کیا دیا گیا؟ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ یہ جو 22-23 نکات آئے ہیں نا جناب، ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے یہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا. یہ ٹرمپ صاحب جو ہیں ان کی جانب سے چینج کر دیا گیا، آلٹر کیا گیا. باقاعدہ یہ الفاظ استعمال کیے گئے وزارت خارجہ کی جانب سے بھی کہ اس معاہدے کو آلٹر کر دیا گیا جو ہم نے ان کے ساتھ بات کی تھی. آج لیکن آپ کے وہی وزیر اعظم اسی ڈونلڈ ٹرمپ کے اس آلٹر شدہ جو نکات تھے، جو معاہدہ کے ٹرمز تھی، اس پہ سائن کر رہے ہیں. تو جھوٹ کون بول رہا ہے؟ یا تو آپ جھوٹ بول رہے ہیں یا شہباز شریف صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، یا تب آپ نے جھوٹ بولا تھا اور شہباز شریف سچ بول رہے تھے. تو کچھ نہ کچھ تو عوام کے ساتھ دو نمبری کی گئی ہے. لولی پاپ ایک آپ کی جانب سے دیا گیا. خیر جناب، یہ آپ لوگ فیصلہ کریں کہ آج کی جو شہباز شریف صاحب کی جو تھی سپیچ، اس میں انہوں نے کیا باتیں کی، اور جناب اس سپیچ کے دوران ان کے الفاظ کیا تھے اور سلوٹ کیسے ان کا پھسلا ہے، ذرا تھوڑا سا وہ سن بھی لیں. After untiring efforts led by President Trump, who is genuinely a man of peace, who has relentlessly and untiringly worked throughout these months, day in and day out, to make this world a place to live with peace and prosperity. I would say that Pakistan had nominated President Donald Trump for Nobel Peace Prize for his outstanding, extraordinary contributions to first stop war between India and Pakistan, and then achieve ceasefire along with his very wonderful team. And today, again, I would like to nominate this great president for Nobel Peace Prize because I genuinely feel that he is the most genuine and most wonderful candidate for Peace Prize because he has brought not only peace in South Asia, saved millions of people, their lives, and today, here in Sharm el-Sheikh, achieving peace in Gaza, is saving millions of lives in the Middle East. Mr. President, I would like to salute you for your exemplary leadership, visionary leadership. And I چاپلوسی میں جناب ان سے سلوٹ نکل گیا. انہوں نے باقاعدہ ہاتھ سے سلوٹ کیا. ان کا دل کر رہا تھا یہ ٹرمپ کے آگے لیٹ دے، بالکل لیٹ جائیں، ان کو کہیں یار مجھے بس گود میں لے لو، مجھے پال لو کسی طرح. تو یار کچھ تھوڑی سی بندہ گریس شو کرواتا ہے، لیکن وہ ان کے پاس جناب انہوں نے پورا خوشامد کر کر کے K2 کا پہاڑ بنایا. سلوٹ جو ہے وہ ان سے اب پھسل چکا ہے، نکل گیا جناب. خیر صاحب نے یہ دیکھا. اب جناب آگے چلتے ہیں، ایک بات کرتے ہیں $50 کروڑ والی کہانی کی. کہ اس سے پہلے بتایا گیا کہ معدنیات کی ایک کھیپ جو ہے وہ امریکہ جا چکی ہے. پسنی بندرگاہ کی بھی ایک آفر کی گئی، جس پہ جناب ایک پریس کانفرنس یا ایک صحافیوں کے ساتھ جو بیٹھک تھی، اس میں جو ISPR کی جانب سے یہ کہا گیا، جس کے نہ اس کی تردید کی گئی نہ تصدیق کی گئی. انہوں نے کہا ہاں ایسے کچھ پرپوزلز ہیں، پسنی والا جو معاملہ ہے کہ وہ بندرگاہ ان کو دی جائے اور وہاں سے ٹریڈ کی جائے. لیکن اب معاملات جو ہیں وہ اس سے آگے نکل گئے اور پاکستان کا میڈیا اس پہ خاموش ہے، عوام لا علم ہے. لیکن جو JUI فے مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپننگ بیٹسمین حافظ حمد اللہ صاحب ہیں، وہ اس پہ آج کیا ڈیٹیل بتا رہے ہیں. اور یہ وہ جماعت ہے جو کیسٹ بدل لیتی ہے کسی بھی ٹائم پہ. مولانا فضل الرحمان صاحب کو نا کیسٹ ان کا ہونا چاہیے. وہ جو پرانے زمانے میں کیسٹیں چلتی تھی نا، 2 سائڈوں پہ اس کے ٹریکس ہوتے تھے، ایک سائڈ سن کے تو پھر سائڈ کر بدل کے جناب آپ دوسری ڈالیں، کیونکہ فضل الرحمان صاحب بھی ایسے ہی کیسٹیں سائڈیں بدلتے رہتے ہیں. تو کیسٹ پارٹی اس کو کہا جا سکتا ہے. اب حافظ حمد اللہ صاحب کیا جناب کہہ رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں، وہ ذرا سنیے گا. عوام کو اعتماد میں لیا گیا ہے یا ان کا حق یا ان کا جو وہاں جو لوگ رہتے ہیں جہاں سے یہ منرل اور نکلتے ہیں، یہ سونا اور چاندی نکل رہا ہے اور باہر بھجوایا جا رہا ہے. سنا ہے کہ $50 کروڑ کا 2 کیپ تو بھجوائے گئے ہیں. یہ کہاں سے؟ بلوچستان سے یا خیبر سے. اب اس کا راستہ کس طرح روکنا ہے؟ یہ حق کس کا ہے؟ کس نے یہ فیصلہ کرنا ہے؟ 2 بندوں نے، 1 بندے نے، 3 نے؟ کس نے فیصلہ کرنا ہے؟ تو یہ تمام بہت سی چیزیں ہیں جناب. یہ وہی بات جو جب رپورٹ آئی تھی تب آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کی عوام کو اس قدر بے خبر کیوں رکھا جا رہا، کہ آپ کو انٹرنیشنل میڈیا بتا رہا ہے، فائنینشیل ٹائمز آپ کو بتا رہا ہے، رائٹرز آپ کو بتا رہا ہے کہ جناب آپ کی جو ٹریڈ ہے وہ سٹارٹ ہو گیا. کرنی چاہیے، ٹریڈ کرنا غلط نہیں ہے، چھپایا کیوں جا رہا؟ کیا پاکستان کی عوام کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ جناب ان رائٹ ٹو انفارمیشن وہ بھی رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ یہ ایک سوال ہے. پھر جناب اب بات کر لیتے ہیں کہ کچھ تو تشویشناک ہے. ایک تو جو کرین پارٹی کے ساتھ مریدکے کے اندر کیا گیا، اس کے بعد ابھی تک وہاں سے بھی رد عمل آنا باقی ہے. ابھی بظاہر یہ کہا جا رہا ہے کہ معاملات کنٹرول میں ہیں، لیکن لاہور کے بہت سے علاقوں میں ابھی بھی اگر دیکھا جائے تو احتجاج جاری ہے. کراچی کے اندر بھی اعلانات کیے گئے ہیں، لیکن کل کا دن
اب پاکستان کا جو ٹیلی کمیونیکیشن کی کمپنیز ہیں وہ لوگوں کو اپنے صارفین کو یہ بتا رہی ہیں کہ 18 گھنٹے کے لیے انٹرنیٹ بند ہوگا. پی ٹی سی ایل کی جانب سے بھی یہ میسج آ گیا, یو فون اور دیگر نیٹ ورکس نے بھی اپنے اپنے صارفین کو یہ بات بتا دی ہے کہ جناب صبح مطلب اب سے چند گھنٹے کے بعد 11 بجے کے قریب تقریباً مینٹیننس کے لیے کہ سب مرین کیبل جو ہے اس کو پر مینٹیننس کا کوئی کام ہونا ہے, تو وہاں 11 بجے سے لے کر آن ورڈ 18 گھنٹے تک پاکستان میں انٹرنیٹ بند رہ سکتا ہے. اب اس کے پیچھے کیا واقعی یہی ہے, کیونکہ سب مرین کیبل پہ بھی اگر کوئی کام ہو تو وہ میکسیمم بھی اس سے پہلے بھی جب ہوتا ہے 3 سے 4 گھنٹے 6 گھنٹے تک کیا جاتا ہے, 18 گھنٹے تک اگر کہا جا رہا ہے تو کچھ نہ کچھ تشویشناک ہو سکتا ہے. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ